बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजी उल्लाह फरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइंस। महाराजा दूल्हा हाउस पे सूट और शेरवानी यकीनी तौर पर मार्केट से 50% कम दाम पे हासिल कीजिए। बातें नहीं, हकीकी तौर पर वक्त और पैसे की बचत कीजिए। सुपरस्टार सलमान खान की फैमिली भी हमारे काम से बहुत खुश है। ये ऑफर सिर्फ और सिर्फ महाराजा दूल्हा हाउस पर। एक ही दाम, होलसेल दाम। एबिट सर्किल, सिद्धि अंबर बाजार, गोल मस्जिद, गन फाउंड्री, एबिट्स, हैदराबाद। हैदराबाद बिजनेस एक्सपो 2025 इंडस्ट्रियलिस्ट, बिजनेसमैन और ट्रेडर्स के लिए सुनहरी मौका। हैदराबाद बिजनेस एक्सपो में मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज से वाबस्ता माहिरीन मौजूद होंगे। यहाँ आपको अपना नेटवर्क बढ़ाने का बेहतरीन मौका मिलेगा। सपोर्ट सर्विसेज और बिजनेस एक्सपर्ट्स से आप बेशकीमती खिदमात हासिल कर सकते हैं। नए कारोबारी इदारे भी इस 3 रोजा इवेंट से बेपनाह फायदा हासिल कर सकते हैं। नीचे दिए गए नंबरात पर कॉल कीजिए और आज ही रजिस्ट्रेशन करवाइए। Academic Heights Public School believes that the better future lies where children can learn them. Academic subjects and extracurricular activities. We encourage children to think independently and develop their own dreams. Montessori Lab, digital teaching system, CBSE syllabus with international standards, well-qualified teachers, art and self-reliant activities, spacious play area for kids. Admissions are open. Academic Heights Public School, शमशीरगंज, मलकपेट, चारमीनार एंड दिलसुख नगर। सुर्खियों के पेश करदा हैं। मलिका फर्नीचर की क्वालिटी सर्विस के चर्चे। रीजनेबल प्राइस, क्वालिटी सर्विस और कंफर्टेबल फर्नीचर के लिए सिर्फ मलिका फर्नीचर, होटल वॉल्टा, मुगलपुरा, हैदराबाद। हमास इसराइल सीज फायर पर इतवार को सुबह 8:30 बजे से अमल होगा। इसराइली हुकूमत ने आखिरी मंजूरी भी दे दी। नेतन्याहू की लोकेट पार्टी के 2 वजीरों ने समझौते के खिलाफ दिया वोट। पहले मरहले में रिहा होने वाले होस्टेजेस की पहचान कर दी गई। तूफान अक्सा ऑपरेशन ने दुश्मन के गुरूर को मिट्टी में मिला दिया। काबिज ताकत जारहियत रोकने के लिए मजबूर, हमास का बयान। गाजा की दोबारा तामीर के लिए $80 बिलियन और 40 साल लगेंगे, इमदादी एजेंसियों का अंदाजा। ईरान सुप्रीम कोर्ट के 2 जजों को अदालत में गोली मार दी गई। जासूसी केसों की सुनवाई भी की थी। डोनाल्ड ट्रंप सख्त सर्दी की वजह से इंडोर हलफ लेंगे। पहले दिन 10 एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स पर दस्तखत करेंगे। इंडियन ओरिजिन रुकने पार्लियामेंट चंद्रा आर्या वजीर आजम कनाडा की दौड़ में शामिल, नॉमिनेशन दाखिल कर दिया। अरविंद केजरीवाल की कार पर पथराव, आम आदमी पार्टी ने कहा बीजेपी गुंडों का इस्तेमाल कर रही है। संजय राय आरजीकर मेडिकल कॉलेज रेप एंड मर्डर केस में कसूरवार, पीर को सजा सुनाई जाएगी। मोहम्मद सिराज चैंपियंस ट्रॉफी टीम से बाहर, क्रिकेट एक्सपर्ट्स और फैंस ने सिलेक्शन कमेटी पर उठाई उंगलियां। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। हमास और इसराइल के दरमियान सीज फायर पर इतवार को सुबह 8:30 बजे से अमल होगा। कतर की वजारत खारजा के तर्जुमान ने यह बात बताई। माजिद अल अंसारी ने एक ट्वीट में कहा कि फरीकों के दरमियान समझौते की बुनियाद पर गाजा में लड़ाई बंदी पर इतवार की सुबह 8:30 पर अमल होगा। हम हमारे भाइयों को मशवरा देते हैं कि वह एहतियात से रहें और सरकारी सोर्सेस की हिदायतों का इंतज़ार करें। हफ्ते की सुबह इसराइली हुकूमत ने 6 घंटे की एक मीटिंग के बाद समझौते
پر اپنی آخری مہر لگا دی۔ اس سلسلے میں اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتنیاہو کے دفتر نے ایک مختصر بیان جاری کیا۔ 470 دنوں کی جنگ کے بعد یہ سمجھوتا ہوا ہے۔ اس جنگ میں کم سے کم 46,788 فلسطینی جاں بحق ہوئے ہیں اور کم سے کم 1,10,453 زخمی ہوئے ہیں۔ سمجھوتے کے تحت اگلے 6 ہفتوں میں سینکڑوں فلسطینی قیدیوں کے بدلے 33 ہوسٹیجز کو رہا کیا جائے گا۔ باقی ہوسٹیجز جن میں مرد سپاہی شامل ہیں دوسرے مرحلے میں چھوڑے جائیں گے۔ دوسرے مرحلے کے بارے میں بات چیت پہلے مرحلے پر عمل کے دوران ہوگی۔ حماس نے کہا کہ وہ باقی ہوسٹیجز کو مکمل جنگ بندی اور اسرائیلی فوج کی واپسی کے بغیر رہا نہیں کرے گی۔ اسرائیل پہلے مرحلے میں 737 فلسطینی قیدیوں کو رہا کرے گا۔ اس سے پہلے اسرائیلی کیبنٹ کے 22 ارکان نے سمجھوتے کی تائید کی۔ نتنیاہو کے دفتر نے بتایا کہ اتوار سے سمجھوتے پر عمل ہوگا۔ حکمران لوکٹ پارٹی کے 2 وزیروں نے سمجھوتے کے خلاف ووٹ دیا۔ پہلے مرحلے میں جن 33 ہوسٹیجز کو رہا کیا جائے گا ان کی پہچان کر دی گئی ہے۔ حماس کی وزارت صحت نے بتایا کہ جنگ بندی کے اعلان کے بعد سے کم 117 فلسطینی جاں بحق ہوئے ہیں، ان میں 30 بچے ہیں۔ حماس نے کہا ہے کہ 7 اکتوبر 2023 کے طوفان اقصی آپریشن میں دشمن کے ارادوں اور غرور کو مٹی میں ملا دیا گیا۔ حماس نے ہفتے کے دن ایک بیان میں کہا کہ ہم نے قابض طاقت کو مجبور کیا کہ وہ فلسطینی عوام کے خلاف جارحیت کو روکے اور جنگ کو کھینچنے اور مزید قتل عام کرنے کی کوششوں کے باوجود نتنیاہو کو پیچھے ہٹنا پڑا۔ حماس نے کہا کہ قابض دشمن اپنے جارحانہ مقصد حاصل کرنے میں ناکام رہا۔ فلسطینی اتھارٹی سیز فائر پر عمل شروع ہونے کے بعد غازہ پٹی کی مکمل ذمہ داری سنبھالنے کے لیے تیار ہے۔ فلسطینی اتھارٹی کے صدر محمود عباس نے یہ بات بتائی، لیکن فلسطینی اتھارٹی جنگ بندی سمجھوتے کا حصہ نہیں ہے۔ فلسطینی اتھارٹی نے 4 صفوں کی ایک دستاویز جاری کرتے ہوئے غازہ پر حکمرانی کا ایک منصوبہ پیش کیا۔ ابھی یہ صاف نہیں ہے کہ آنے والے دنوں میں غازہ میں حماس اور فلسطینی اتھارٹی کا کیا رول ہوگا۔ غازہ جنگ بندی سمجھوتے کے اعلان کے بعد بھی اسرائیل نے کئی حملے کیے۔ بعض خبروں میں کہا گیا کہ پچھلے 24 گھنٹوں میں بھی درجنوں فلسطینی جاں بحق اور زخمی ہوئے۔ حزب اللہ لیڈر شیخ نعیم قاسم نے کہا ہے کہ فلسطینیوں اور مزاحمت نے اسرائیل کے خطرناک منصوبوں کو ناکام بنا دیا ہے۔ بیروت سے ٹیلی ویژن کے ذریعے خطاب کرتے ہوئے شیخ نعیم قاسم نے کہا کہ تاریخ اسرائیلی دشمن کے پروجیکٹ کو توڑنے کے لیے قربانیوں کے حوالے سے غازہ کو خاص جگہ دے گی۔ شیخ نعیم قاسم نے غازہ کی مدد کے لیے حزب اللہ کی کوششوں کا بھی ذکر کیا۔ شیخ نعیم قاسم نے کہا کہ لبنان کی مزاحمتی طاقت اسرائیل اور امریکہ کے منصوبوں کی مزاحمت کرتی رہے گی۔ نعیم قاسم نے کہا کہ یہ سمجھوتا وہی ہے جس کی تجویز مئی 2024 میں پیش کی گئی تھی۔ اس سے مزاحمتی تنظیموں کا نقطہ نظر صحیح ثابت ہوتا ہے اور اسرائیل وہ حاصل نہیں کر سکا جو وہ حاصل کرنا چاہتا تھا۔ اور انہوں نے کہا کہ غازہ کی اس کامیابی میں حزب اللہ کا کردار ہے۔ انہوں نے فریقوں سے کہا کہ وہ حزب اللہ کے صبر کا امتحان نہ لیں۔ یمن کے حوثیوں نے اسرائیل میں تازہ حملے کیے ہیں جس سے تل ابیب کے بین گورین ایئرپورٹ پر فلائٹس متاثر ہوئی۔ یمن کے حوثی جنگ شروع ہونے کے بعد سے وقفے سے اسرائیل کے خلاف کارروائیاں کرتے رہے ہیں۔ امدادی ایجنسیوں کے حوالے سے ایک رپورٹ میں اندازہ لگایا گیا ہے کہ غازہ پٹی کی دوبارہ تعمیر کے لیے $80 بلین اور 40 سال لگیں گے۔ 15 مہینوں کی جنگ سے غازہ ملبے کے ڈھیر میں بدل گیا ہے اور رہنے لائق نہیں رہا ہے۔ یونائیٹڈ نیشنز کے اندازے کے مطابق غازہ میں 70% ڈھانچے تباہ ہوئے ہیں یا انہیں نقصان پہنچا ہے۔ ان میں 2,45,000 گھر شامل ہیں۔ کسی بھی چیز کی تعمیر سے پہلے خود ملبہ ہٹانا ایک بہت بڑا کام ہے۔ غازہ میں 50 ملین ٹن سے زیادہ کا ملبہ جمع ہے۔ یہ ایجپٹ کے پیرامڈ سے 12 گنا زیادہ ہے اور اگر 100 ٹرکوں کے ساتھ فل ٹائم کام کیا جائے تو اسے ہٹانے کے لیے کلیئر کرنے کے لیے 15 سال لگیں گے۔ ایران سپریم کورٹ کے 2 سینئر ججوں کو تہران کی ایک عدالت میں گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا ہے۔ عدالتی عہدیداروں اور سرکاری میڈیا نے یہ بات بتائی۔ ہتھیاروں سے لیس ایک شخص نے یہ کارروائی کی جس نے اپنے آپ کو بھی گولی ماری۔ ججوں کی پہچان حجت الاسلام رزینی اور حجت الاسلام دامود سلیم سقیمی کی حیثیت سے کی گئی ہے۔ یہ ججز نیشنل سیکیورٹی، ٹیررزم اور جاسوسی جیسے کیسوں سے نمٹتے رہے ہیں۔ ایک بیان میں کہا گیا کہ یہ ججز انتہائی حوصلہ مند اور تجربے کار تھے۔ عدلیہ کے ترجمان اصغر جہانگیر نے کہا کہ ہینڈ گن سے لیس ایک آدمی 2 ججوں کے کمرے میں داخل ہوا اور انہیں گولی مار دی۔ حملہ آور کی پہچان اور اس کے مقصد کے بارے میں اب تک کچھ نہیں کہا گیا۔ تہران ٹائمز نے بتایا کہ ایک باڈی گارڈ بھی اس حملے میں زخمی ہوا۔ 71 سالہ جج رزینی پر 1998 میں بھی قاتلانہ حملہ کیا گیا تھا۔ اس وقت وہ تہران جوڈیشری کے چیف تھے۔ 68 سالہ جج مقیسی پر 2019 میں امریکہ نے پابندیاں لگائی تھیں۔ ان پر امریکہ نے انفیئر ٹرائلز کا الزام لگایا تھا۔ شروعاتی تحقیقات میں کہا گیا کہ حملہ آور کا کوئی مجرمانہ ریکارڈ نہیں ہے۔
डायरेक्ट इंटरनेशनल न्यूज़ के सिलसिले को ईरान और रशिया ने एक अहम स्ट्रैटेजिक समझौते पर दस्तखत किए हैं, जिसके तहत दोनों मुल्क अलग अलग शोबों में ताउन करेंगे, जिनमें डिफेंस का शोबा भी शामिल है। ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान और रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन की मौजूदगी में समझौतों पर दस्तखत किए गए। पेज़ेश्कियान एक अहम दौरे पर मॉस्को में हैं। उन्होंने पुतिन से मुलाकात भी की और ख़ास तौर पर मिडल ईस्ट के हालात और यूक्रेन जंग के हवाले से बातचीत की। इससे पहले पेज़ेश्कियान ने ताजिकिस्तान का भी दौरा किया था। अमेरिका ने चाइना की मजीद 37 कंपनियों से सामान खरीदने पर पाबंदी लगा दी है। बताया गया कि गैर मुसलमानों के इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों की वजह से ये कार्रवाई की गई। इस सिलसिले में होमलैंड सिक्योरिटी डिपार्टमेंट ने एक बयान जारी किया। यह ऐलान एक ऐसे वक्त किया गया जब 2 दिन बाद ही यानी पीर और 20 जनवरी को डोनाल्ड ट्रंप दूसरी बार सदर की हैसियत से हलफ लेने वाले हैं। डोनाल्ड ट्रंप की हलफबरदारी के मकाम को बाज़ वजूहात की बिना पर तब्दील किया गया है। अब हलफबरदारी खुले आसमान के नीचे नहीं बल्कि इंडोर होगी। इसके लिए ख़तरनाक सर्दी को वजह बताया गया है। खबरों में कहा गया कि डोनाल्ड ट्रंप सदर की हैसियत से अपने पहले दिन 10 एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स पर दस्तखत करेंगे। वो गैर कानूनी तौर पर रहने वाले कई लोगों को मुल्क से बाहर करना चाहते हैं। इससे इंडियंस बहुत मुतासर हो सकते हैं। वो मुल्क में पैदा होने वाले हर बच्चे को अमरीकी शहरियत देने का कानून भी ख़त्म करना चाहते हैं। 4 साल पहले कैपिटल हिल में गड़बड़ के मुलजमीन को माफ़ी देना भी उनका एक अहम फैसला होगा। इसके अलावा ट्रंप रशिया यूक्रेन जंग के हवाले से भी बाज़ फैसले कर सकते हैं। कीव में रशिया के एक हमले में 3 लोग हलाक हो गए। यूक्रेन के अहदेदारों ने बताया कि सुबह 6 बजे एक बैलिस्टिक मिसाइल गिरा। इससे सड़क पर एक बड़ा गड्ढा पड़ गया। अमेरिका में ट्रंप की सदारत शुरू होने के बाद से यूक्रेन जंग पर क्या असरात पड़ेंगे, ये बात दिलचस्पी से खाली नहीं है। लॉस एंजलिस में आग से मुतासरा लोगों से कहा गया कि वो कम से कम एक और हफ्ता अपने घरों की तरफ ना जाएं। मुतासरा लोगों का सब्र अब जवाब देता जा रहा है। 1 हफ्ते से ज़्यादा अरसे से वो लोग बेघर हैं। बाज़ इलाक़ों में सूरत हाल बेहतर हुई है, लेकिन बाज़ जगह अब भी आग लगी हुई है। तख्लिये के हुक्म में बाज़ जगह नरमी दी गई है। लापता लोगों की तलाश अब भी जारी है। बाज़ इलाक़ों में अब भी आग बुझाने की कोशिशें हो रही हैं। फायर फाइटर्स की आग बुझाने की कोशिशों को तेज़ हवाओं से ख़तरा है। अगले हफ्ते तेज हवाओं की वार्निंग दी गई है, जिससे आग बुझाने की कोशिशों पर असर पड़ सकता है। पाकिस्तान ने कश्ती के एक हादसे के बाद अपनी टीम को तहक़ीक़ात के लिए मोरक्को भेजा है। कश्ती के इस हादसे में कम से कम 44 पाकिस्तानी हलाक हुए थे। ये लोग मोरक्को से स्पेन जाने की कोशिश कर रहे थे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने तहक़ीक़ाती टीम भेजने का हुक्म दिया है। कनाडा की पार्लियामेंट के इंडियन ओरिजिन रुकन पार्लियामेंट चंद्र आर्या ने बाकायदा तौर पर वज़ीर-ए-आज़म के ओहदे की दौड़ के लिए अपनी उम्मीदवारी का ऐलान कर दिया है। उनका ताल्लुक़ कर्नाटक के तमकूर ज़िले से है। उन्होंने अपना नॉमिनेशन दाखिल कर दिया है। हाल ही में कनाडा के वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो ने इस्तीफे का ऐलान किया था। लौटते हैं इंडिया। दिल्ली में अरविंद केजरीवाल की कार पर एक पत्थर फेंका गया है। आम आदमी पार्टी ने इसके लिए बीजेपी को जिम्मेदार ठहराया है। केजरीवाल 5 फरवरी के इलेक्शंस के सिलसिले में दिल्ली में मुहिम चला रहे थे। आम आदमी पार्टी ने एक्स पर कहा कि शिकस्त के डर से बीजेपी बौखलाहट का शिकार है और गुंडों का इस्तेमाल कर रही है। आम आदमी पार्टी ने यह भी इल्ज़ाम लगाया कि बीजेपी के परवेश वर्मा के इशारे पर यह हमला किया गया है और दिल्ली के अवाम इसका मुंह तोड़ जवाब देंगे। बीजेपी ने आम आदमी पार्टी पर जवाबी तनकीद की है। बीजेपी के उम्मीदवार परवेश वर्मा ने इल्ज़ाम लगाया कि केजरीवाल की कार से मुहिम के दौरान एक बीजेपी कारकुन को टक्कर दी गई और वो जख्मी हो गया। मीडिया से बातचीत करते हुए वर्मा ने कहा कि केजरीवाल की कार की टक्कर से बीजेपी कारकुन का पैर टूट गया। इस कारकुन को लेडी हार्डिंग हॉस्पिटल में ले जाया गया है और वो इस मरीज को देखने के लिए जा रहे हैं। कोलकाता की एक अदालत ने आरजी कर मेडिकल कॉलेज रेप एंड मर्डर केस में संजय राय को कसूरवार करार दिया है, जो पुलिस डिपार्टमेंट का एक सिविक वॉलंटियर था। इस केस में पीर को सज़ा सुनाई जाएगी। जुडिशल मजिस्ट्रेट ने कहा कि जो सबूत प्रोसिक्यूशन ने पेश किए हैं उनसे साबित होता है कि संजय राय कसूरवार है। पिछले साल 9 अगस्त को आरजी कर मेडिकल कॉलेज के सेमिनार हॉल से एक पोस्ट ग्रेजुएट ट्रेनी डॉक्टर की लाश मिली थी, जिसे रेप के बाद कत्ल किया गया था। इस वाक़े के बाद पूरे मुल्क में, खासतौर पर बंगाल और कोलकाता में गुस्से की लहर दौड़ गई थी और जूनियर डॉक्टर्स ने हड़ताल की थी। फैसला सुनाए जाने के बाद इस डॉक्टर के वालिद जज्बाती हो गए। उन्होंने कहा कि अदालत पर उनका भरोसा था जो पूरा हुआ। सियालदा की अदालत ने एडिशनल सेशन एंड डिस्ट्रिक्ट जज अनिर्बान दास ने पिछले साल फरवरी में बंद कमरे में सुनवाई शुरू की थी। जुर्म के 162 दिन के बाद ये फैसला सुनाया गया।
اداکار سیف علی خان پر حملے کے سلسلے میں ریلوے پروٹیکشن فورس نے مدھیہ پردیش میں ایک آدمی کو شک کی بنیاد پر حراست میں لیا ہے۔ ممبئی پولیس کی کرائم برانچ کے عہدیداروں نے اس بات کو کنفرم کیا۔ یہ آدمی اس تصویر سے ملتا جلتا ہے جو سی سی ٹی وی فوٹیج میں نظر آئی ہے۔ اس سے پہلے بھی ایسے ہی ایک آدمی کو حراست میں لیا گیا تھا، لیکن بعد میں پوچھ تاچھ کے بعد اسے چھوڑ دیا گیا۔ اس دوران سیف علی خان کی بیوی اور ایکٹریس کرینہ کپور نے بتایا کہ گھر میں گھس آنے والا شخص کافی ایگریسو تھا، لیکن اس نے جویلری کو ہاتھ نہیں لگایا۔ انڈین کرکٹ ٹیم کے سلیکٹرز نے چیمپئنز ٹرافی 2025 کی ٹیم میں محمد سراج کو شامل نہیں کیا، جس پر کئی انگلیاں اٹھائی جا رہی ہیں۔ کرکٹ ایکسپرٹس اور فینس نے اس پر سوشل میڈیا پر کئی کامنٹس کیے ہیں۔ اجیت اگرکر کی قیادت والی سلیکشن کمیٹی نے 15 رکنی ٹیم کا اعلان کیا۔ سراج نے حالیہ برسوں میں گیند سے زبردست مظاہرہ کیا تھا اور کئی میچ وننگ سپیلز کیے تھے۔ 2023 ورلڈ کپ میں بھی ان کا پرفارمنس غضب کا تھا۔ انگلینڈ اوڈیائی سیریز اور چیمپئنز ٹرافی کے لیے ٹیم میں انہیں شامل نہ کرنا کئی لوگوں کے لیے ایک شاک ثابت ہوا ہے۔ اچھے فارم کے باوجود سلیکٹرز نے انہیں نظر انداز کیا اور ارشدیپ سنگھ اور ہرشت رانا کو ان پر اہمیت دی۔ چیمپئنز ٹرافی 20 فروری سے شروع ہونے والی ہے۔ انڈیا کا پہلا میچ اسی دن بنگلہ دیش سے ہوگا۔ 23 فروری کو پاکستان سے مقابلہ طے ہے۔ انڈیا کے گروپ کی تیسری ٹیم نیوزی لینڈ ہے۔ ٹیم اس طرح ہے: روہت شرما کیپٹن، شبھمن گل وائس کیپٹن، وراٹ کوہلی، شریاس ایئر، کے ایل راہل، ہاردک پانڈیا، اکشر پٹیل، واشنگٹن سندر، کلدیپ یادو، جسپریت بمراہ اور محمد سمیع، ارشدیپ سنگھ، یشسوی جیسوال، رشبھ پنت، رویندر جڈیجا اور ہرشت رانا۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ महाराजा दूल्हा हाउस पे सूट और शेरवानी यकीनी तौर पर मार्केट से 50% कम दाम पे हासिल कीजिए। बातें नहीं, हकीकी तौर पर वक्त और पैसे की बचत कीजिए। सुपरस्टार सलमान खान की फैमिली भी हमारे काम से बहुत खुश है। ये ऑफर सिर्फ और सिर्फ महाराजा दूल्हा हाउस पर। एक ही दाम, होलसेल दाम। एबिट सर्किल, सिद्धि अंबर बाजार, गोल मस्जिद, गन फाउंड्री, एबिट्स, हैदराबाद। हैदराबाद बिजनेस एक्सपो 2025 इंडस्ट्रियलिस्ट, बिजनेसमैन और ट्रेडर्स के लिए सुनहरी मौका। हैदराबाद बिजनेस एक्सपो में मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज से वाबस्ता माहिरीन मौजूद होंगे। यहाँ आपको अपना नेटवर्क बढ़ाने का बेहतरीन मौका मिलेगा। सपोर्ट सर्विसेज और बिजनेस एक्सपर्ट्स से आप बेशकीमती खिदमात हासिल कर सकते हैं। नए कारोबारी इदारे भी इस 3 रोजा इवेंट से बेपनाह फायदा हासिल कर सकते हैं। नीचे दिए गए नंबरात पर कॉल कीजिए और आज ही रजिस्ट्रेशन करवाइए। Academic Heights Public School believes that the better future lies where children can learn them. Academic subjects and extracurricular activities. We encourage children to think independently and develop their own dreams. Montessori Lab, digital teaching system, CBSE syllabus with international standards, well-qualified teachers, art and self-reliant activities, spacious play area for kids. Admissions are open. Academic Heights Public School, Shamsherganj, Malakpet, Charminar and Dilsukh Nagar. حماس اسرائیل سیز فائر پر اتوار کو صبح 8:30 بجے سے عمل ہوگا۔ اسرائیلی حکومت نے آخری منظوری بھی دے دی۔ نتن یاہو کی لوکٹ پارٹی کے 2 وزیروں نے سمجھوتے کے خلاف دیا ووٹ۔ پہلے مرحلے میں رہا ہونے والے ہوسٹیجز کی پہچان کر دی گئی۔ طوفان اقصی آپریشن نے دشمن کے غرور کو مٹی میں ملا دیا۔ قابض طاقت جارحیت روکنے کے لیے مجبور، حماس کا بیان۔ غزہ کی دوبارہ تعمیر کے لیے $80 بلین اور 40 سال لگیں گے، امدادی ایجنسیوں کا اندازہ۔ ایران سپریم کورٹ کے 2 ججوں کو عدالت میں گولی مار دی گئی۔ جاسوسی کیسوں کی سنوائی بھی کی تھی۔ ڈونلڈ ٹرمپ سخت سردی کی وجہ سے انڈور حلف لیں گے۔ پہلے دن 10 ایگزیکٹو آرڈرز پر دستخط کریں گے۔ انڈین اوریجن رکن پارلیمنٹ چندرا اریا وزیر اعظم کینیڈا کی دوڑ میں شامل، نامینیشن داخل کر دیا۔
अरविंद केजरीवाल की कार पर पथराव, आम आदमी पार्टी ने कहा बीजेपी गुंडों का इस्तेमाल कर रही है। संजय राय आरजीकर मेडिकल कॉलेज रेप एंड मर्डर केस में कसूरवार, पीर को सजा सुनाई जाएगी। मोहम्मद सिराज चैंपियंस ट्रॉफी टीम से बाहर, क्रिकेट एक्सपर्ट्स और फैंस ने सिलेक्शन कमेटी पर उठाई उंगलियां। ये थी आज की खबरें। शजीउल अफरासत को देंगे इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।